बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी अपने स्टूडेंट्स को सहाबी का दर्जा देता है कि ये मेरे सहाबा हैं। जैसे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा थे, वो हक चार यार या अशरा मुबशरा या वो 313 बदरी जो सहाबी थे। तो वो फिर आगे मज़ीद कहता है कि मज़ीद आगे बढ़ते ही जा रहे हैं, जैसे सहाबा मज़ीद आगे बढ़ते ही चले गए, तो ऐसे मेरे स्टूडेंट जो कि सहाबी हैं वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं। तो ये जो मेरी करामत, हालांकि मुझे तो नहीं पता था ये सारे स्टूडेंट्स बनने वाले हैं, ठीक है। जी जिस जी तरह नबी इस्लाम के वो 7 हाकचार यार थे ना, तो ये मेरे 7 हाकचार यार हैं। अंडरस्टैंड इस्लाम, ठीक है जी। ट्रू अल्हम्दुलिल्लाह, मुस्लिम, मुस्लिम ओनली और हदाया पोर्टल। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह अब तो अशरा मुबशरा भी हो चुके हैं, आप लोग भी शामिल हैं। और ये माशाल्लाह 313 क्या कितने आगे माशाल्लाह लोग ऐड होते जा रहे हैं। ये वीडियो आपने देखी और आप को इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया होगा कि मिर्ज़ा जूनियर जेलमी जो है वो अपने स्टूडेंट को एक तो वो सहाबी कहता है और फिर ऊपर से उनकी जो मुशाबहत है वो जनाब करता है नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ। आप अंदाज़ा कीजिए कि जो अंबिया के बाद जो अफसलुल बशर है वो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु। और वो कहता है जी अंडरस्टैंड इस्लाम नाम का मेरा एक यूट्यूब चैनल है, वो जनाब अबू बकर सिद्दीक़ के मद्दे मुकाबल है। फिर हज़रत अब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु जो खलीफा सानी हैं उनके मद्दे मुकाबल वो लेके आता है। ट्रू मुस्लिम नाम का उसका यूट्यूब का जो चैनल है उसको लेके आता है। फिर जनाब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के मद्दे मुकाबल वो लेके आता है जनाब मुस्लिम ओनली नाम का एक यूट्यूब चैनल है, उसको वो कहता है वो है। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हु उनकी मद्दे मुकाबल वो लेके आता है हदाया पोर्टल नाम का यूट्यूब का चैनल है, उसको लेके आता है। अच्छा, यहाँ पर चलते चलते एक बात ये वाज़े कर दूँ कि ये जो चैनल बनाए हैं इनके जो एडमिन हजरात हैं वो कादियानी हैं। ये कादियानियों के चैनल हैं और चूँकि इसकी पुश्त पनाई जो है इंजीनियर की वो कादियानी कर रहे हैं और मिर्ज़ा मसरूर ने इसको रखा हुआ है और बाकायदा एक मिशन दिया गया है इसको, जिस मिशन पर ये काम कर रहा है। अच्छा, हुआ ये कि अब कल रात की बात है कि कल 15 नवंबर की रात को एक साहिब हैं जनाब उवैस रब्बानी साहब। ये उवैस रब्बानी साहब हैं कि जिनका जो मुनाजरा करवा रहे हैं हनीफ कुरैशी साहब का इंजीनियर मिर्ज़ा जेलमी के साथ 26 नवंबर डेट तय पाई है। तो उन्हीं की बराड़ के ऊपर जनाब कल इंजीनियर साहब के एक साबका सहाबी तशरीफ़ लाए, नाम था उमैर। तो उन्होंने अपना तारुफ करवाते हुए कहा कि मैं उसके बदरी सहाबा के अंदर शामिल था। आप खुद सुन लीजिए। वालेकुम अस्सलाम, आप खिताब फरमाइए, हम आपको सुन सकते हैं, बिस्मिल्लाह करें। जी अवैस भाई, बहुत शुक्रिया जी, मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ, आपने मुझे इतनी दूर से वक्त दिया और इनायत फरमाई। तो मैं जी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के पुराने साथियों में से हूँ, समझ लें उनके बदरी सहाबियों में से हूँ, शुरू के लोगों में से। जी दोस्तों, आपने सुन लिया। अब तो आपको यकीन आ जाना चाहिए कि ये जो इन्होंने एक लफ्ज़ जनाब इस्तेमाल किया स्टूडेंट का, और जो इंजीनियर के मानने वाले लोग हैं वो अपने आप को स्टूडेंट कहते हैं। तो स्टूडेंट मतलब सहाबी। अब जब भी इंजीनियर मिर्ज़ा के ये जो सहाबी हैं या स्टूडेंट हैं, इनसे जब भी कोई राब्ता हो, कोई बातचीत हो, तो इनसे पूछा करें कि तुम्हारा दर्जा किस सहाबा की लिस्ट में शामिल है। मतलब तुम हक चार यार में शामिल हो या अशरा मुबशरा में शामिल हो। हक चार यार में तो नहीं हो सकते, उसने तो वादे कर दिया कि हक चार यार अंडरस्टैंड इस्लाम, ट्रू मुस्लिम, मुस्लिम ओनली और हदाया पोर्टल है। हक चार यार तो वो हो गए। अब अशरा मुबशरा के अंदर भी वो जो 2 बंदे सामने बैठे थे वो 2 निकल गए, तो बकाया 8 रह गए। तो इनसे पूछना है कि तुम उन 8 में शामिल हो के नहीं। 313 बदरी साहबा में तुम शामिल हो के नहीं।
اور جو بڑھتے جا رہے ہیں ان کے اندر شامل ہو. تم بتاؤ تمہارا صحابہ کے اندر یعنی انجینئر کے صحابہ کے اندر تمہارا کون سا مقام ہے؟ تو بہرحال اللہ پاک اس فتنے سے محفوظ رکھے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مرزا غلام قادیانی نے بھی اپنے 313 صحابی بنائے تھے اور ان کا نام رکھتے ہیں اصحاب احمد. یعنی مرزا غلام قادیانی کو یہ لوگ احمد کہتے ہیں اور اصحاب احمد سے مراد یعنی مرزا غلام قادیانی کے جو ماننے والے لوگ ہیں. تو یہ جو اصحاب کی جو لسٹیں بنائی ہوئی ہیں ان لوگوں نے، یہ کام چلا تھا مرزا غلام قادیانی سے. اور مرزا غلام قادیانی کو ہی فالو کرتے ہوئے انجینئر مرزا محمد علی جیلمی نے بھی اپنے صحابی وضع کیے اور لوگوں کو بتایا کہ یہ جو مجھے مانتا ہے وہ صحابہ کے درجے کے اوپر فائز ہے. اگر پاکستان کے قانون کے اعتبار سے دیکھیں تو قانون بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. شریعت کے اندر تو ہے یہ حرام اور ناجائز ہے یہ فعل اور اس قسم کی حرکتیں. شریعت اسلامیہ کے اندر اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. تو اللہ پاک اس کو ہدایت دے اور جو اس کو مان رہے ہیں ان کو بھی اللہ پاک ہدایت دے اور سوچیں، غور و خوض کریں. کوئی لڑائی جھگڑا نہیں، آپ لوگوں کو ہم سمجھا ہی سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. علماء کا کام ہوتا ہے سمجھانا. تو ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ انجینئر مرزا محمد علی جیلمی جو ہے نا یہ آپ کو قادیانیت کی طرف لے کے جا رہے ہیں. حتیٰ کہ قادیانیت سے بھی اگلا جو سٹیپ ہے وہ ہے مذہب بیزاری، دین بیزاری، اس کی طرف آپ کو لے کے جا رہے ہیں. وہ صرف باب بزرگوں کا ہی مخالف نہیں ہے بلکہ وہ صحابہ کا بھی مخالف ہے، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مخالف ہے، حتیٰ کہ اللہ تک کا مخالف ہے. اور وہ تو آپ لوگوں کو وہ جناب خدائی کے درجے پر بھی فائز کر رہا ہے کہ اللہ نے مجھے آفر کروائی ہے کہ 60 سال کی عمر دے دو تو میں تجھے منی خدا بنا دوں گا اور کن فیکون کی ساتھ صلاحیت بھی دے دوں گا. تو بہرحال اس کی خرافات دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اللہ پاک ایسے فتنے سے محفوظ رکھے. ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کو آپ لوگ سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو آئے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن موصول ہو جایا کرے. ہم جب بھی لائیو آتے ہیں تو آپ اس میں بھی شرکت کیا کریں. جب آپ بیل آئیکن پر کلک کرتے ہیں نا تو اس وقت آپ کو پھر جب ہم لائیو ہوں گے نا تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جاتا ہے کہ بھائی یہ بندہ جو ہے جس کو تم نے سبسکرائب کیا ہوا ہے جس کا چینل اور وہ ابھی لائیو ہے. تو بیل آئیکن پر کلک کرنے کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے، نوٹیفیکیشن آ جایا کرتا ہے. تو جب بھی ہم لائیو آئیں تو آپ لازمی شرکت کیا کریں. بہت شکریہ، رب رکھا. پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.